अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम अनसेंसर्ड विद फयाज़ नाइट संगत मां है हमारे मेज़बान फयाज़ नाइट। नाज़रीन गडिल क़ौमुनि पारां सॼी दुनिया जे बारे में जेका इक़्तिसादी जेको मंज़रनामो आहे उन हवाले सां रिपोर्ट जारी कई वई आहे। उन रिपोर्ट जे हवाले सां पाकिस्तान जी मईशत जे बारे में तमामु छिरकाईंदड़ अंग अखर ॾेखारिया विया आहिनि ऐं चयो वियो आहे 2023 जे साल में पाकिस्तान जी मईशत मजमूई तौर ते तमामु घणे लाहन चाढ़नि जो शिकार रही ऐं पाकिस्तान जे अंदरि जेको करंसी आहे उनखे 20% जेका उनखे उहा लाथ जो शिकार थी, जॾहिं त उनखां अलावा 2023 जे पूरे साल में 39.18 जेका आहे उहा असां वटि इन्फ्लेशन रही, जेका महांगाई रही। मजमूई तौर ते इन सॼी सूरताल जे बारे में गुफ़्तगू कंदासीं जेको प्रोग्राम में असां सां मुल्क जा सीनियर सहाफ़ी जनाब सोहेल सांगी साहब भी गॾु आहिनि, जॾहिं त मुल्क जा नामेरा इक़्तिसादी माहिर डॉक्टर शाहिद हसन सिद्दीकी साहब भी असां गॾु आहिनि। डॉक्टर साहब, सोहेल सांगी साहब, आप दोनों को खुश आमदीद कहते हुए डॉक्टर साहब आपकी तरफ आते हैं। आपके ख्याल में ये जो रिपोर्ट आई है उसको आप किस तरह देखते हैं? देखिए, इस रिपोर्ट में कोई ऐसी बात नहीं है जो लंबे अरसे पहले तक हमें नहीं पता थी, बल्कि जो पाकिस्तान की मईशत को दूसरे संगीन तरीन खतरात और जो संगीन तरीन चैलेंजेस हमारे सामने हैं उसका भी इसमें कोई अहाता नहीं किया गया। लेकिन जो कुछ उन्होंने बताया है वो भी आवाम को दोबारा गौर करना होगा। अगर वो ये कहते हैं कि 2024 में और 2025 में हमारी मईशत की जो शरह नमू है वो 2% रहेगी और 2.4% रहेगी, इसका मतलब ये है कि खित्ते के मुल्कों के मुकाबले में हमारी 1/3, यानी अगर भारत में 6 है या बांग्लादेश में भी 6 है तो हमारी 2% अगर रहती है तो 1/3। लेकिन इस वक्त हमारी जो महंगाई है वो 29.7 है, श्रीलंका में 3.4 है और भारत में 5 से कम है। इसका मतलब श्रीलंका से महंगाई 9 गुनी और महंगाई भारत से तकरीबन 6 गुनी और हमारी मईशत की शरह नमू जो है 1/3। ये असल चीज है, एक तो जो हमें समझनी होगी। दूसरी ये था कि पाकिस्तान के जो गरीब आवाम हैं उनको IMF की पॉलिसियों के तहत और जो अशराफिया की मईशत है उनके तहत हमने ये कर रहे हैं कि उनके ऊपर बोझ डाल रहे हैं, बिजली के नर्ख बढ़ा रहे हैं, गैस के नर्ख बढ़ा रहे हैं, पेट्रोल के नर्ख बढ़ा रहे हैं, जो बहबूद में मुनाफा मिलता था उसकी शरह कम कर रहे हैं, तालीम का बजट कम कर रहे हैं, सेहत का बजट कम कर रहे हैं, तरक्याती अखराजात का बजट कम कर रहे हैं। लेकिन ताकतवर तबके जो है, माफिया जो है वो मजे कर रहे हैं, अशराफिया की मईशत है तो उसका भी जाहिर है तो वो भी उसी का हिस्सा है, तो उसकी भी उन्होंने ये बात नहीं की। मगर जो कुछ की है वो भी शर्मनाक इसलिए है कि अगर हम ज़रीब मुल्क हैं तो हमारे यहाँ फूड की, खाने पीने की अशिया की जो संगीन तरीन सूरत हाल है उसका उन्होंने जिक्र किया है। और अफगानिस्तान के अलावा हम सबसे खराब हैं इंसानी वसाइल की तरक्की में। तो जो मईशत के खतरात हैं वो उन्होंने नहीं बताए, वो मैं आपको बता देता हूँ कि 2024 जो अब आ रहा है उसमें जब हम IMF के पास भी जाएंगे और उसके नया कर्जा लेंगे, उसके बावजूद दोस्त मुल्कों से कर्जा मिलने के बावजूद, वर्ल्ड बैंक से कर्जा मिलने के बावजूद हम अपने बैरूनी कर्जे वक्त पर अदा नहीं कर सकेंगे। और इस बात का संगीन खदशा है कि हम कर्जों की रीशेड्यूलिंग और रीप्रोफाइलिंग की तरफ जाएं, जो तो एक संगीन वार्निंग है जो मेरे ख्याल से हमारे लिए पिछले साल हम डिफॉल्ट सुन रहे हैं। आपके ख्याल में फिर वही कहानी शुरू होगी, एक स्पेकुलेशन की गेम शुरू होगी कि डिफॉल्ट करने जा रहे हैं, उस तरह होगा क्या? नहीं, असल में जो बात आपने आम नुक्ता उठाया है, अभी ऐसा था कि मैं ये समझ रहा था कि स्टॉक एक्सचेंज बहुत जल्दी क्रैश हो जाएगा, नंबर 1, और नंबर 2 ये कि रुपए की कदर जो है वो 300 से भी ऊपर चली जाएगी, रुपए गिरेगा तेजी से। लेकिन अभी अगर एक जो शुभात पैदा हुए हैं और वो ये हुआ है कि शायद इंतखाबात पोस्टपोन हो जाएं या ताखीर हो जाए। अगर इंतखाबात वक्त पर होते हैं तो मैं आपको पूरी जिम्मेदारी से कह रहा हूं कि पाकिस्तान की मुश्किलात बढ़ेंगी, पाकिस्तान की आवाम की तकालीफ बढ़ेंगी और पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि इंतखाबात के इल्तवा की बात करना तौहीन अदालत के ज़मरे में आएगा। मेरे ख्याल में हम ये बात नहीं कर सकते कि अगर हम इसलिए कर लें कि अब तो पार्लियामेंट में रेजोल्यूशन पास कर दिया, तो हम तो पार्लियामेंट का रेजोल्यूशन तो मुझे इख्तियार है, आपको भी इख्तियार है। अगर सेनेट ने पास कर दिया कि इसको मुलतवी कर दिया जाए तो पाकिस्तानी शहरी की हैसियत से मुझे ये इख्तियार हासिल है कि मैं सेनेट के रेजोल्यूशन पर जो है कमेंट करूं। मैं सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर नहीं कर रहा।
انہوں نے ریزولوشن پاس کر دیا, چیئرمین نے اس کو پٹ اپ کرنے دیا. 100 سے 11 سینیٹر تھے, 100 میں سے 11 سینیٹر تھے ڈاکٹر صاحب. بھائی سینٹ میں پاس تو ہو گیا. اگر بہت سے تو ابھی پی ڈی ایم نے بہت سے قانون سازی کی تو وہاں کتنے لوگ بیٹھے ہوتے تھے, ہے نا. چلو آگے بڑھیں. ریزولوشن ہوتا ہے. جو میں بات آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ اس سے فائدہ ہوگا ہمیں, اس لیے کہ اگر یہ حکومت برقرار رہتی ہے کچھ عرصے, لمبے عرصے تک, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو ہماری ایس آئی ایف سی ہے, کمیٹی ہے, اس میں آرمی چیف بیٹھے ہوئے ہیں. انہوں نے یہ کہا ہے کہ جی 125 ارب ڈالر کی سرمایہ کاری آنے والی ہے, بہت جلد آنے والی ہے. تو پھر ہم یہ سوچ رہے تھے کہ اگر 125 ارب ڈالر آنے والا ہے تو پھر 2024 میں آئی ایم ایف کے پاس جانے کے لیے آپ کاغذی کارروائی کیوں کر رہے ہیں؟ اگر اس کا 1/3 بھی آ جائے تو آئی ایم ایف کے پاس جانے کی ضرورت نہیں. اس کا مطلب یہ تھا کہ یہ کریش ہونے والا تھا اسٹاک ایکسچینج. میں نے 1 درجن دفعہ کہا ہے, روپے گرنے والا تھا. اگر یہ نہیں ہوتا تو یہ فوری خدشہ جو ہے وہ ٹل گیا, اس لیے کہ وہ ڈنڈا تو موجود رہے گا کہ اسٹاک ایکسچینج کی بھی رہے گا. کیونکہ اسٹیٹ بینک کے ایک ڈائریکٹر نے ٹی وی ریکارڈ پر کہا ہے کہ آرمی چیف نے وہاں 7 گھنٹے گزارے اسٹاک ایکسچینج میں, 7 آورس. تو یہ تو معمولی بات نہیں ہے, وہاں تو 5-10 منٹ گزارا جاتا ہے. وہ کیوں گزارے کہ ہمارے وزیر خزانہ نے اور کابینہ نے ان کو یہ یقین دلایا کہ اسٹاک ایکسچینج کی ترقی کا ثبوت ہے کہ پاکستان ترقی کر رہا ہے. تو پاکستان کی ترقی تو کر نہیں رہا تھا. ہمارے جیسے ابھی آپ نے رپورٹ میں آپ نے خود بات کی, اکنامی نیچے جا رہی ہے, مہنگائی اوپر جا رہی ہے, غربت بڑھ رہی, قرضے بڑھ رہے ہیں, قرضے آپ ادا نہیں کر پا رہے, مانیٹری پالیسی ناکام ہو چکی ہے, مکمل ناکام ہے. ان تمام تباہی بربادی کے آپ کے خیال میں الیکشن نہ ہونے سے کیا فائدہ پڑے گا؟ کیونکہ دنیا تو یہ کہہ رہی ہے کہ ایک الیکٹڈ گورنمنٹ آئے گی تو ایک استحکام آئے گا, سیاسی استحکام آئے گا, اس کے بعد جو ہے اقتصادی استحکام لانا کمپیریٹیولی آسان ہو جائے گا. اس عدم اعتماد کی صورتحال اور یہ غیر یقینی کی صورتحال جس سے آج کل ہم گزر رہے ہیں کہ کبھی ریزولوشن پاس ہو جاتا ہے, کبھی کوئی کورٹ فیصلہ کر دیتی ہے کہ الیکشن ہو رہے ہیں کہ نہیں ہو رہے ہیں, اس غیر یقینی سے نکلیں گے تو آگے بڑھیں گے. فیاض صاحب آپ صحیح کہہ رہے ہیں, آپ کا جو انالیسس ہے وہ ہمیشہ صحیح ہوتی ہے. میں یہ عرض کر رہا ہوں واضح طور پر کہ الیکشن پوسٹ پون ہونے سے پاکستان کو اور اس کی معیشت کو درمیانی مدت میں زبردست نقصان پہنچے گا. لیکن فوری طور پر جو یہ ایک چیز تھی کہ اسٹاک میں جو بار بار کے اسٹاک ایکسچینج کریش ہونے والا ہے, 2 دفعہ خون میں نہایا دسمبر کے مہینے میں, وہ خطرہ ٹل جائے گا. کیونکہ ابھی ان کا ڈنڈا جو ہے ایس آئی ایف سی کا, ایپیکس کمیٹی کا موجود ہے. تو معیشت کو تو نقصان ہوگا, پاکستان کو بھی نقصان ہوگا, پاکستان کی صاحب کو بھی نقصان ہوگا الیکشن ملتوی ہونے سے. لیکن جو دھچکا ابھی لگنے والا تھا میرے حساب سے, جو میں نے 1 درجن دفعہ کہا تھا, وہ اس میں کچھ تاخیر ہو جائے گی. ابھی فورن کریش نہیں کرے گا, اس کو وہ سپورٹ دیں گے, وہ اداروں کو کہیں گے وہاں پیسہ لگاؤ, وہ لگائیں گے. اسی طریقے سے وہ روپے کی قدر کو یہ جو ایس آئی ایف سی جو ہے, اسپیشل انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کاؤنسل جو ہے, یہ کوئی نگراں حکومت نے تو نہیں بنائی, یہ بنائی گئی تھی پچھلی پی ڈی ایم کی گورنمنٹ میں. شہباز شریف وزیر اعظم تھے اور باقی ساری پارٹیاں, جے یو آئی سے لے کر پیپلز پارٹی سے لے کر سب اس کے ممبر تھے. یہ اس وقت کی اگر نیکسٹ گورنمنٹ آئے گی تو وہ ظاہر ہے اس سارے پروسیس کو آگے بڑھائے گی, کنٹینیوٹی ہوگی فیصلوں کی. جس طرح پی ڈی ایم کی گورنمنٹ کے بعد نگراں گورنمنٹ نے ان فیصلوں کو تسلسل کے ساتھ آگے بڑھایا ہے, تو ہم کیوں سمجھ رہے ہیں کہ اگر نئی گورنمنٹ آئے گی تو یہ تسلسل پالیسیز کا جاری نہیں رہ سکے گا؟ کی پالیسی غلط ہے. 125 ارب ڈالر کی جو بات کر رہے ہیں وہ آنے کا کوئی امکان نہیں ہے. اور جو وہ باتیں کر رہے ہیں کہ ایف ڈی آئی تو اس وقت آتا ہے جو معیشت ٹھیک ہو, تو ان کو تو پہلے یہ کہنا چاہیے تھا کہ ہم معیشت ٹھیک کریں گے, ہم مہنگائی کم کریں گے, ہم جو ہے نا معیشت کو ترقی دیں گے, پاکستان کی ساکھ بحال کریں گے. جب یہ ہو جائے گا پھر ہم دنیا کے پاس جائیں گے کہ آپ ہمارے سرمایہ کاری کریں. یہ میں نے پہلی دفعہ سنا ہے کہ آپ معیشت کو تو گرنے دے رہے ہیں. ورلڈ بینک کی رپورٹ آپ پڑھ لیجیے, آئی ایم ایف کی پڑھ لیجیے, معیشت نیچے جا رہی ہے اور آپ کہہ رہے ہیں سرمایہ کاری. تو ایپیکس کمیٹی تھی اور ایف آئی ایف سی, میں پہلے دن سے کہہ رہا ہوں کہ ان کی حکمت عملی غلط ہے. ان کو یہ چاہیے تھا کہ پہلے معیشت ٹھیک کرتے, ٹیکسوں کی وصولی بڑھاتے, بجٹ خسارہ کم کرتے, مہنگائی کم کرتے. جب یہ چیزیں ٹھیک ہو جاتی اور دہشت گردی پر قابو پاتے. ابھی تو دہشت گردی کی کاروائیاں روز ہو رہی ہیں, پہلے تو نہیں ہو رہی تھی. تو اب یہ ساری چیزیں دنیا تو کھول کے آنکھیں کھول کے دیکھ رہی ہے کہ پاکستان کی معیشت ٹھیک نہیں ہے, اور ہم کہہ رہے ہیں کہ جی ہمیں سرمایہ کاری کر رہے ہیں. کیوں کریں گے بھائی؟ تو ان کی تو حکمت عملی غلط تھی, نمبر 1.
दूसरा ये कि अगर आप आज की भी रिपोर्ट पढ़ लें, ये 8वीं मीटिंग जो हुई है एपेक्स कमेटी की, उसमें वजीर आजम और आर्मी चीफ ने मुश्तरका तौर पर सदारत की है, मुश्तरका तौर पर। तो अगर कोई इलेक्टेड हुकूमत जब होगी वो ये कहेगी जी मुश्तरका का क्या मतलब है, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफ द कंट्री इज जो है वो प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान। आर्मी भी एक इदारा है हुकूमत का, जैसे दूसरे इदारे होते हैं। प्रोटोकॉल में अगर आप देखें तो चीफ आर्मी स्टाफ सेक्रेटरी डिफेंस के अंडर में होता है। एक जमाने में आर्मी चीफ ने खत लिखा करता था, अब से चंद बरस पहले, सेक्रेटरी डिफेंस को कि जनाब अब मुझे इजाजत दें। अब वो प्राइम मिनिस्टर भी पीछे चले गए। एपेक्स कमेटी में तो मैं आर्मी चीफ की इज्जत करता हूँ, बट वो तो को चेयर कर रहे हैं ना प्राइम मिनिस्टर के साथ। तो जब इलेक्टेड गवर्नमेंट आएगी वो ये नहीं करेगी। तो ये तसलसल तो कभी पाकिस्तान में रहा नहीं है। मईशत ठीक करना जो हमारी कमेटी है SIFC, उसका पहला काम था मईशत ठीक करना, टैक्स की चोरी रोकना। उन्होंने जो क्रैक डाउन किया था वो मुकम्मल तौर पर नाकाम है, मुकम्मल तौर पर नाकाम। इस तरह देखा जाए तो इस तरह की कमेटियां कभी एपेक्स कमेटी बना देते हैं, कभी SIFC बना देते हैं, कभी हम जो है इस तरह की दूसरी कमेटियां बना देते हैं। ये मावराए आइन जो कमेटीज बनती हैं और जिसमें खास तौर पर ये होता है कि हमारे जो सिक्योरिटी के इदारे हैं उनकी इन्वॉल्वमेंट होती है, ये तो जाहिर है एक जिसकी वजह से हम सारी दुनिया हमारी जमहूरियत को कहती है कि ये हाइब्रिड निज़ाम है, यहाँ पे जमहूरियत नहीं है, क्योंकि हमारी इलेक्टेड गवर्नमेंट खुद जो है वो उनको अपना स्पेसेस देती रहती है। मैं शुरू से लेके चला था, बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। मैं आपकी खिदमत में, आपके जो सारे प्रोग्राम देख रहे हैं उनकी खिदमत में यह करना चाहता हूँ कि मेरे मुल्क में दहशतगर्दी की वारदातें रोजाना हो रही हैं, आप देख रहे हैं, रोजाना हो रही हैं। अब हमने कहा जी अफगानिस्तान की हुकूमत करा रही है, तहरीक तालिबान पाकिस्तान, इस्लामिक स्टेट खुरासान और बलूचिस्तान लिबरल ऑर्गेनाइजेशन, ये इस वक्त दहशतगर्दी की वारदातें करा रहे हैं। हिंदुस्तान उसमें इन्वॉल्व है, अफगानिस्तान इन्वॉल्व है। तो आर्मी जब मेरे सरहदों पर खतरा है तो आर्मी को हम इज्जत करते हैं, हम तो कहते हैं वहां जाए, वो यहाँ क्या कर रहे हैं? इस वक्त तो पाकिस्तान में सरहदों पर उनकी डॉक्टर साहब सोहेल सांगी साहब मुल्क के सीनियर साफी हैं, वो अगर इस मामले में कोई बात ऐड करना चाहें या पूछना चाहें तो उनकी तरफ चलते हैं। सोहेल सांगी साहब। साईं, इन में सब खां वॾी ॻाल्हि इहा आहे त असां वटि जेको स्टेट स्ट्रक्चर आहे उहो एॾो वॾो ठहियलु आहे, प्लस जेको असां पंहिंजूं जेके इम्पोर्ट एक्सपोर्ट वारो जेको आहे उहो एतिरो उन में गैप आहे। इन्हनि ॿिन्ही जे करे जेको बि डिफिसिट थिए थो उहो डिफिसिट ई असांखे IMF ॾे वठी वञे थो। IMF तॾहिं थो चवे जॾहिं तव्हां उनजा पैसा नथा ॾियो, तव्हां उन जे वक़्त ते जेको बि उनजो व्याज आहे उहा नथा ॾियो, उहो नथा ॾियो, तंहिंजे करे हू चयो त भला तव्हां पोइ तंहिंजे इसलिए वो उसको कहता है कि भाई इसको जो है वो आप और ये टैक्स लगाएं, ये टैक्स लगाएं। तो बुनियादी मसला जो हमारा है वो सबसे बड़ा जो है वो ये कि हम अपने गैर पैदावारी अखराजात कम करें। हम जो है अपना जो भी स्टेट का बहुत बड़ा स्ट्रक्चर हमने बनाया हुआ है, बहुत सारे इदारे, बहुत सारी चीज़ें, वो एक फजूल जिस तरह से उसमें कोई काम नहीं है तो वो हमने बनाई हुई है। मरकज़ में और सूबों में वजारतों की डुप्लीकेशन बहुत बड़ी है, और उस मज़ीद ये कि हम जो है उसको इंपोर्ट पर ज़्यादा ज़ोर दे रहे हैं और एक्सपोर्ट पर कोई चीज़ नहीं। अगर ये सूरत हाल रहेगी तो मेरा ख्याल में आप जो हैं अभी भी मेरे नज़दीक प्रैक्टिकली डिफ़ॉल्ट ही है। और जैसे कह रहे थे शाहिद साहब, तो ये बिल्कुल इस तरह की बात है कि हम हैं डिफ़ॉल्ट में लेकिन मानना नहीं चाह रहे हैं, वो एक अलग चीज़ है। आने वाले वक्त में हम जो मज़ीद ख़राब सूरत हाल में जाएंगे, तो मेरा ये कहना है कि सबसे पहले हम अपनी चीज़ें ठीक करें। अगर IMF या दूसरा कोई इदारा हमें कर्जा देगा तो वो इस चीज़ को यकीनी बनाएगा कि मुझे किसी तरह से ये पैसे मिलें। अगर आप कह रहे हैं हम नहीं दे पा रहे हैं तो वो बताएगा कि भाई यहाँ से पैसे निकालो, यहाँ से पैसे निकालो, और वो फिर किस पर बोझ आता है वो उसका दर्द सर नहीं है, वो यहाँ का दर्द सर है। चलते हैं डॉक्टर साहब, आप क्या समझते हैं कि सोहेल सांगी साहब ने जिस तरह कहा है कि मईशत के हवाले से ये जो अलार्मिंग सिचुएशन है उसके लिए ये जो हमारी SIFC की जिस पॉलिसी को आप भी तनकीद का निशाना बना रहे हैं, अपना सांगी साहब कहते हैं कि हमें हाउस इन ऑर्डर करना होगा और उसके लिए ज़रूरी है कि हम जो है गैर पैदावारी नॉन प्रोडक्टिव जो एक्सपेंडिचर्स हैं हमारे, उनको स्लैश करने के लिए, उनको कम करने के लिए कोई हंगामी इनकलाबी किस्म के इक़दाम उठाएं, जिसकी तरफ हमारी
کوئی بھی گورنمنٹ کوئی کمیٹی اس کی طرف جانے کو تیار نہیں ہے. دیکھیے بھائی نے جو باتیں کی ہیں وہ 100% صحیح ہے, اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہو سکتی. میں صرف یہ اضافہ کرنا چاہتا ہوں کہ آج یہ وقت آ گیا ہے حکومت پاکستان, پاکستان کی قوم اور پاکستان کی میڈیا اور پاکستان کے دانشور اور پاکستان کی فوج یہ سمجھ لے کہ پاکستان اور IMF اب اکٹھے نہیں کر سکتے, یا پاکستان رہے گا یا IMF رہے گا. آج ہم فیصلہ کر لیں کہ 2024 میں ضرور چلے جائیں, لیکن اس کے بعد اگر IMF کے سے چھٹکارا نہیں کرتے تو پھر پاکستان کے وجود کو خطرہ ہے, پاکستان کی سلامتی کو خطرہ ہے, پاکستان کی جغرافیائی سرحدوں کو خطرہ ہے, پاکستان کی جوہری کو خطرہ ہے. چھٹکارے کا مطالبہ کرنا آسان ہے, اس کے لیے کوئی اپنا کوئی راستہ بھی تو دکھائے نا. آپ اقتصادی ماہر ہیں, آپ جیسے اقتصادیات کے جو شعبے کے ایکسپرٹس ہیں, وہ کوئی راہ بھی تو دکھائیں, اس کی کوئی راستہ بھی تو بتائیں. بالکل, جو بات میں نے ابھی 1.5 منٹ میں آپ کو میں بتا دوں گا, اور یہ میں کم سے 2 درجن دفعہ کہہ چکا ہوں پچھلے 1 سال میں, اور وہ یہ ہے کہ انتخابات سے پہلے پاکستان میں چاہے SIFC کرے یا سپریم کورٹ کرے, ایک قانون سازی کرنی ہوگی, اور جو انتخابات کا فارم ہے اس میں ایک حلف نامہ اس کینڈیڈیٹ سے لینا ہوگا, اور اس پہ اس کو دستخط کرے گا. حلف نامے میں اور قانون سازی میں یہ ہوگا کہ میں نے اور میری پارٹی نے جو منشور دیا ہے, جس میں یہ ہے کہ وفاق اور صوبے ہر قسم کی آمدنی پہ ٹیکس لگائیں گے, معیشت دستاویزی ہوگی, GST کو جو ہے کم کیا جائے گا, پیٹرولیم لیوی ختم کیا جائے گا, تعلیم اور صحت کا بجٹ بڑھایا جائے گا. یہ قانون سازی کی جائے کہ اگر آپ نے انتخابات کے فوراً بعد حکومت بنانے کے بعد یہ کام نہیں کیے, شاہد صاحب پیسے کہاں سے آئیں گے؟ پیسے تو ہے نہیں شاہد صاحب, پیسے تو ہیں نہیں, یہ کیسے بڑھائیں گے؟ میں تو یہ کہہ رہا ہوں جب تک ہم اپنے دوسرے خرچے نہیں کم کریں گے تب تک جو ہم کسی نہیں کر ہی نہیں سکتے. میری بات دوبارہ بتا دوں میں نے کیا کہا ہے. میں نے یہ کہا ہے کہ یہ قانون سازی کریں. پہلے تو میں نے یہ کہا کہ آپ نے جو خرچہ کم کرنے کی بات کی ہے میں اس سے 100% متفق ہوں, یہ تو میرا پہلا جملہ تھا. ٹھیک ہے, اب انہوں نے جو سوال پوچھا ہے فیاض بھائی نے, میں اس کا جواب دے رہا ہوں کہ یا تو خودکشی کر لے قوم, کیونکہ دنیا ہمارے پیچھے ہے, نیو گریڈ گیم چل رہا ہے, امریکہ کا IMF ہمارے پیچھے ہے, FATF ہمارے پیچھے, بھارت ہمارے پیچھے ہے, افغانستان پیچھے, اور دہشت گرد ہمارے پیچھے. بھائی آپ قرضہ لیں گے, خود کو ٹھیک نہیں کریں گے, معاشی طور پر, سیاسی طور پر, یہ تو ان کی چیزیں, ہر ایک پیچھے لگے گا. آپ معیشت ٹھیک نہیں کر رہے ہیں, آپ اپنی سیاست ٹھیک نہیں کر رہے ہیں, آپ جو یہاں پہ جو دہشت گردی کو ٹھیک نہیں کریں, پھر تو بھائی لگے گا نا کوئی. یہ تو ہونا ہی ہے. ڈاکٹر شاہد حسن صدیقی صاحب, آپ کی بڑی مہربانی, آپ نے ہمیں اپنا قیمتی وقت دیا. سانگی صاحب تہاں سے گڈ جو وقفو وٹھو تھا, ناظرین وقفے کھان پوءِ موٹی اچي ملک جي چونڊن جي حوالے سان جيڪو منظرنامو آهي ان تي گفتگو ڪنداسون. وقفے کان پوءِ گڏ. ویلکم بیک ناظرین, اچو پروگرام جي سلسلے کي اڳتي وڌايون. گفتگو هلندڙ هئي اقتصادي منظرنامے تي. اڳيل قومن جي پاران جيڪو عالمي اقتصادي منظرنامو پیش کيو ويو, ان میں پاکستان جي خراب صورتحال جو ذڪر کيو. هاڻي پاڻ هلون ٿا ملڪ جي اندر چونڊن جي صورتحال جي طرف. تھوڙے جو کلو کے پروگرام میں پاڻ ڈسڪس کيو سون. اڄو کے پروگرام جي شروع میں بھی ڈاکٹر شاہد حسن صدیقی صاحب سینیٹ جي ان ریزوليوشن جي ڳالهه ڪئي پئي, پر بهرحال ملک جي اندر چونڊن جي حوالے سان سرگرمی जेका आहे उहा असांखे नज़र उहा कान पई अचे. मुल्क जूं ॿ टे वॾियूं पार्टियूं जेके आहिनि उन्हनि जे पारां अञा ताईं सवाइ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जे ॿियो का बि पार्टी असांखे इलेक्शन कैंपेन ऐं जलसनि जे हवाले सां मुतहरिक नज़र नथी अचे. पीपल्स पार्टी काफ़ी वक़्तु अॻे 3 नवंबर ते जेको उन्हनि जो यौम तासीस हो, उनखां बि अॻु में उन्हनि मुख़्तलिफ़ इलाइक़नि में पंहिंजो वर्कर कन्वेंशन जे नाले में तहरुक जेको उहो शुरू कयो हुयो. 3 नवंबर ते उन्हनि तमामु वॾो जलसो कयो क्वेटा में. उनखां पोइ बि मुसलसल जेको आहे पीपल्स पार्टी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब हिन वक़्तु बि लाहौर जे अंदरि मुख़्तलिफ़ जलसनि खे ख़िताब करे पियो. माफ़ कजो नाज़रीन. बहरहाल पर असांखे ॿियूं पार्टियूं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून या तहरीक इंसाफ या JUI, उन्हनि जे पारां ख़ुदि मुतहदा क़ौम मूवमेंट या इन तरह जूं ॿियूं जेके मुख़्तलिफ़ इलाइक़नि जूं पार्टियूं आहिनि, उहे पार्टियूं असांखे मोबिलाइज़ेशन कंदे, तहरुक पैदा कंदे नज़र कोन थियूं अचनि. हिकिड़ी त इहा, ॿियो ख़ुदि जेको आहे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जे पारां 2-3 ॿिया अहम क़दम खयां विया आहिनि. ऐं उहे इहे क़दम आहिनि त हिकु त पीपल्स पार्टी पारां
पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जे चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब जो मुल्क गीर जेको इलेक्शन कैंपेन जो जेको शेड्यूल आहे उहो अनाउंस कयो वियो आहे। 3 खां वधीक जॻहियुनि ते हू जलसा कंदा, हिकु हिकु ॾींहं में 2-2 जलसनि खे बि ख़िताब हू कंदा उन शेड्यूल मुताबिक़। नंबर 1 ॿी ॻाल्हि इहा त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी खां अलावा जमात इस्लामी हिकु अहिड़ी पार्टी आहे जंहिं पंहिंजो हिल ताईं चूंड मंशूर जेको आहे उहो आवाम जे साम्हूं आंदो आहे। बाक़ी मुस्लिम लीग नून जे पारां, PTI जे पारां या ॿियनि पार्टियुनि जे पारां असांखे चूंड मंशूर बि जेको आहे उहो हिल ताईं साम्हूं नज़र कोन थो अचे। उन सां गॾोगॾु असांखे हिन 2-3 ॾींहंनि जे अंदरि इहा डेवलपमेंट बि नज़र अचे पई त तहरीक इंसाफ़ जे बारे में जेको पहिरियों तासिर हो शायदि उन्हनि खे लेवल प्लेइंग फील्ड न पई मिले, उनजा स्पेसिस जेके श्रिंक थींदे नज़र पिया आया। हाणे असांखे उहो नज़र अचे पियो त शाह महमूद कुरैशी साहिब जो उमरकोट वारो फॉर्म बहाल थियो, उनजी न्याणी जो फॉर्म बहाल थियो, अली मादिल शेख साहिब जो फॉर्म बहाल थियो, असद कैसर साहिब जो, ईअं आहिस्ता आहिस्ता ईअं लॻे पियो त उन्हनि जे लाइ दरवाज़ा PTI जे लाइ खुलंदा पिया वञनि। पर उन सां गॾोगॾु पंजाब जे अंदरि जेको मंज़रनामो आहे उते पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो चेयरमैन ऐं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन जो सदर यानी बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहिब ऐं आसिफ अली ज़रदारी साहिब मुख़्तलिफ़ जायुनि ते मुख़्तलिफ़ माण्हू जेके आहिनि इलेक्टेबल्स जेके आहिनि उहे उन्हनि सां मुलाक़ातूं पिया कनि ऐं पीपल्स पार्टी में शिरकत जो सिलसिले में तेज़ी सां वाध आई आहे। इहे उहे मौज़ू हूंदा चूंड सां रिलेटेड जेके प्रोग्राम में डिस्कस कंदासूं। हलूं था पंहिंजो साईं सोहेल सांगी साहिब इहो जेको थोरे लफ़्ज़ में पहिरां हाल वाल मूं ॾिनो पंहिंजे नाज़रीन खे चूंड मंज़रनामे जे हवाले सां साईं हिंदुस्तान ते थोरो ॻाल्हायो ऐं सिंध जे सीटुनि खां मां चाहियां थो शुरू कजे। सिंध जे अंदरि जेके सीटूं ॾिनियूं वयूं इन में पहिरीं ॻाल्हि इहा आहे त इन में को वॾी का मेजर चेंज या फेरफार कोन्हे, मतिलबु पीपल्स पार्टी पंहिंजे उम्मीदवारनि में को वॾी मेजर कोन कई आहे। हा, कुझु हंधनि ते इहो थियो आहे त पीपल्स पार्टी कुझु दोस्त उन्हनि खे पुराणा जेके आहिनि उनजा MP MLA उन्हनि खे टिकट न ॾिनी आहे, पर वरी बि अहिड़ी का वॾी का शिफ्ट कोन्हे जंहिंमें इहो नज़र अचे त ऑल टुगेदर असीं चऊं भई हिकिड़ो नई यूथ अची वई आहे, हिकिड़ो नओं कारकुन अची वियो आहे, नई हिकिड़ी सोच जज़्बे वारा माण्हू अची विया आहिनि। इहे साॻियूं जेके पुराणियूं फैमिलीज़ आहिनि, जेकॾहिं पीउ न हो त हुन पुट खे ॾेई छॾियूं वग़ैरह वग़ैरह, इन टाइप जी हिकिड़ी शइ थी आहे। त इहा हिकिड़ी मतिलबु त उन में खणी चइजे त अॻियूं पैटर्न पंहिंजी जाइ ते बरक़रार आहे। हा, थोरो जेको किन हंधनि ते थियो आहे, मिसाल जे तौर ते शबीर ख़ान बिजाराणी गुज़िरियल दफ़े बि आज़ादु खटियो हुयो ऐं उनखां पोइ जेको आहे सो तक़रीबन जेको आहे ज़रे घटि बिना मुक़ाबले टाइप जी का शइ हुई, त पोइ जेको आहे सो हुनखे वरी पीपल्स पार्टी में हू शामिलु थी वियो ऐं मिनिस्टर बि थियो। हिन दफ़े बि हुनखे ॿाहिरि रखियो वियो आहे। त मुंहिंजे ख़्याल में इहो ॿाहिरि रही करे शबीर ख़ान बिजाराणी छा कंदो? भई गुज़िरियल दफ़े बि हुन वटि ॾाढी सुठी मिनिस्ट्री हुई, माइनिंग ऐं इंडस्ट्रीज़ वग़ैरह। त हिन भेरे जेकॾहिं हू अकेलो चूंडूं खटे अचे थो, फ़र्ज़ु कर त पीपल्स पार्टी टिकट नथी ॾे, हू इंडिपेंडेंट बीहे थो, सो वाट, अपोज़िशन वेही हू छा कंदो? लाज़मी तौर ते हुनखे पार्ट त हिन जो ई बणिणो आहे। त हिकिड़ी त वॾी सूरत हाल इहा आहे। ॿी जेका हिन में अहम शइ आहे जेका तव्हां चई पए त ॿी कंहिं पार्टी सिंध में ख़ासि तरह सां कंपेन शुरू कोन कई आहे पंहिंजी चूंड मुहिम। ही त बाक़ी जेके बि हा, पर आउं स्पेसिफिकली हुनखे सिंध पे थो खणी अचां त ॿियूं त इन इंतज़ार में आहिनि सिंध में त भई ॻाल्हि इहा आहे त पीपल्स पार्टी छा छॾे थी, उन मां छा ॿाहिरि निकिरे थो, त पोइ असीं उन्हनि खे उहो कयूं हिन इंतज़ार में त भई उन्हनि खे असीं वठूं ऐं पोइ चूंड मुहिम शुरू कयूं, या भई पीपल्स पार्टी जो कहिड़ो कैंडिडेट आहे त पोइ उन मुताबिक़ असीं पंहिंजी चूंड मुहिम शुरू करियूं। त उहो को उन्हनि वटि उहो ॾोको आहे कोन। प्लस ख़ुदि जेके ॿियूं जेके बि धुरियूं आहिनि सिंध में, उन्हनि सभिनी वटि 3-4 वॾा मसइला आहिनि। हिकिड़ो इहो त पैसा, ॿियो माण्हू खपनि, मैन पावर पाण जेको चवंदा उहो, टी तनज़ीम सवाइ MQM जे बाक़ी को ऐं जमात खे बि जेकॾहिं आहे त उहो सिर्फ़ु कराची में या ॿियनि हंधनि ते कोन्हे। त इन करे हुन वटि इहे 3-4 शयूं जेके मिसिंग आहिनि। इलेक्टेबल्स न जेका लियाकत जतोई साहिबु आहे त उते पंहिंजो मेड़ ऐं उन्हनि इलाइक़नि में हो राजबाग या जेको आहे पंहिंजो नौशर फिरोज़ जतोई साहिबु आहिनि या अरबाब रहीम साहिबु वारा होॾे आहिनि या शाह महमूद कुरैशी साहिबु उमरकोट में बीहंदो त उनखे जमात जो हिकिड़ो उनजे पंहिंजो जमात जो हिकिड़ो पंहिंजो नेटवर्क आहे। त इहो जेके माण्हू या इब्राहिम जतोई साहिबु वारा हुन पासे आहिनि, पीर साहिब जी तव्हां ॻाल्हि कई, या सुमरा भाइर आहिनि ऐं पंहिंजो अबासी जेके आहिनि उहे लाड़काणे ऐं पंहिंजो इन्हनि इलाइक़नि में,
उन्हनि वटि पंहिंजो हिकिड़ो मक़ामी नेटवर्क त आहे न, उन्हनि सभिनी माण्हुनि न वटि। उन्हनि वटि मक़ामी नेटवर्क आहे, पर हू सॼो इन में अञा ताईं तइ न करे सघिया आहिनि त असीं जेको आहे सो इलेक्शन मुहिम में कहिड़ी हिकमत अमली अख़्तियार करूं। हू सॼो इन में रहिया त भई पीपुल्स पार्टी कुरैशी साहब कुरैशी साहब, आप किस तरह देखते हैं पंजाब के अंदर ये तेजी से हमें नजर आ रहा है कि लोग पीपुल्स पार्टी के अंदर शामिल हो रहे हैं, क्या इस तब्दीली की वजह क्या है? तब्दीली की वजह जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पुरानी अपनी सियासत और सियासी डगर पे जाने का बिलावल भुट्टो साहब का ऐलान जो है वो मेन वजह बन रही है, जिसमें आज अगर आप देखें मुल्कगीर सतह पर जुल्फकार अली भुट्टो शहीद, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट के अंदर उसका सरेनो जायजा अदालती कत्ल का लिया जा रहा हो, इवन जो हमारा एक टिपिकल मीडिया है जो अवॉइड करता था भुट्टो साहब की उसको, लेकिन वो कल गुज़िश्ता रोज उनकी सालगिरह का दिन, उससे पहले बीबी शहीद की शहादत का, तो ये अब मामला जो है थोड़ा सा नौजवानों के हवाले से ये रियलाइजेशन हो रही है कि नई नस्ल को एक सियासी खला महसूस हो रहा है और जिस खला को पुर करने की जरूरत है। वो देखिए 2.5 करोड़ जो वोट है वो बहुत बड़ी एक मिकदार होती है, वो डिसाइसिव फैक्टर होता है। वो नौजवान हैं जिनमें जो है कोई 8-9 मिलियन तो फर्स्ट टाइम वोट डालेंगे। तो कहने का मकसद ये है कि ये बड़ा इम्पोर्टेंट टारगेट है पाकिस्तान की सियासत। जो पंजाब से जो ऐलान कर रहे हैं लोग, वो तो PMLN से या पुराने PTI के या कुछ TLP के भी 1-2 लोगों ने ऐलान किया है। ये तो वो हैं जो इस तरह तो नहीं होगा, किसी जमाने में आप एक टर्म इस्तेमाल करते थे कि वट्टू जैसे लोग पार्टी पे मुसलत हो गए, तो आपको लगता नहीं है कि ये जो नून लीग से आके ज्वाइन कर रहे हैं, ये पार्टी का जो आप जिस नए नजरियाती बेस लाइन की बात कर रहे हैं, वो उसको ज्यादा उजागर करने के बजाय उस विरसे को, उस मौक़िफ़ को उजागर करने के बजाय, उसको शाइन करने के बजाय मध्यम कर देंगे? नहीं, मैं ये समझता हूँ कि अवामी सतह पर ये शऊर जो है लोगों को या समझ आ गई है हालात की कि इलेक्शन जो के इतने महंगे और इतने मुश्किल बना दिए गए हैं कि मिडिल क्लास का या अवामुन नास का, प्रोफेसर का और जो है टीचर का, इन लोगों का जो है ना हिस्सा लेना एक इंतखाबी उसमें नामुमकिन हो गया है। तो लिहाजा इलेक्टेबल की एक मौसर इखराजात करने और सियासी तशहीर, सियासी मोबिलाइजेशन जो है वो मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान की नौजवान यूथ समझती है। और उसका इजहार इस चीज में भी नजर आया कि PTI जो तब्दीली की बात तो करती थी, जो कि बिल्कुल मुकाबला नहीं बिलावल भुट्टो की सियासत से किया जा सकता, लेकिन लोगों को ये पता चला कि बिलाखिर इलेक्टेबल किसी न किसी तरह कौमी असम्बली और सेनेट में तो खरीदारी के बाद भी आ जाते हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि अभी तो इसका रेला आएगा कि चूंकि नून लीग की जानिब से अभी टिकटों का ऐलान नहीं हुआ, तो जिन लोगों को टिकटें नहीं मिलेंगी उसके रद्द अमल के तौर पे बहुत सारे लोग जो PTI के अकोमोडेट हो रहे हैं और टूट फूट इन दोनों पार्टियों में हो रही है कि ये उधर से इन्होंने टिकटों की बात की आपने। पंजाब के अंदर पीपल्स पार्टी ने सिंध और बलूचिस्तान के अंदर कौमी और सूबाई असेंबली की नशिस्तों के लिए उम्मीदवारों का ऐलान कर दिया है, लेकिन पंजाब और KPK के उम्मीदवारों के ऐलानात नहीं किए। क्या आपको लगता है कि ये जो ऐलानात हो रहे हैं शमूलियत के, उसका इंतजार किया जा रहा है कि मजीद लोग आ जाएं ताकि फिर उन सबको सामने रखते हुए अपना फैसले किए जा सके? जी, क्योंकि उसमें जो है कौमी असम्बली और सूबाई असम्बलियों की सीटों की एडजस्टमेंट का भी ताल्लुक है। तो चूंकि बहुत सारे लोग जो है ना, ये एक हकीकत है, हम खुद जाती तौर पे जानते हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो है बहुत लोग और एक्टिविस्ट कारकुन जो है PTI में गए थे, जो है ये वट्टू साहब और जो है दूसरे जो थे चीफ मिनिस्टर आरजी, वो जो आए थे वट्टू के बाद, एकदम उनका नाम भूल रहा हूँ, तो उस सियासत के बाद जो है पीपल्स पार्टी के आसिफ जिया की बात कर रहे हैं? नहीं, नकई साहब हो नकई, नकई साहब, हाँ जी हाँ, नकई फैमिली। तो उसके बाद काफी जो है एक बदली हुई थी
کہ اسی طرح کے اگر چہرے لانے ہیں تو جو پیپلز پارٹی کی عوامی سیاست، روٹی کپڑا اور مکان، اقتصادی اور مزدور، طالب علموں کی، اس کے اندر کوئی اٹریکشن نہیں تھی کہ نقی صاحب یا بٹو صاحب سیاست کریں. تو اس ڈسولوژنمنٹ کے بعد جو ہے میرے اپنے حلقے سے، انارکلی کے حلقے سے بے تحاشا لوگوں کو میں الیکشن ڈیز پہ کراچی سے جا کے ملا. پی ٹی آئی کے حوالے سے سندھ کے اندر تو ان کے کاغذات نامزدگی اپروو ہونا شروع ہوئے ہیں، لیکن پنجاب کے اندر ابھی تک اس طرح کی کوئی ہمیں نظر نہیں آ رہی. اس کی وجہ کیا سمجھ رہے ہیں آپ سیاسی طور پر؟ نہیں، پنجاب میں بھی جو ہے نام جو ہیں کورٹ سے، جو ٹریبونل سے کلیئر ہوتے جا رہے ہیں، کافی سارے ہوئے، جس کا اعتراف جو ہے چیئرمین پی ٹی آئی نے بھی کیا ہے آج ایک پریس بریفنگ میں کہ کافی سارے لوگ ہوئے ہیں، بلکہ لطیف کھوسا نے بھی کیا. تو کافی سارے لوگ جو ہیں اس سارے میں سے نکل آئے ہیں، سوائے ملتان کے اندر جو ہے شاہ محمود قریشی وغیرہ کے علاوہ، یا بہت ہی زیادہ جو 9 مئی کے حوالے سے، 9 مئی کے حوالے سے کنیکٹڈ تھے یا انٹر ریلیٹڈ تھے، ان کے علاوہ. میں آپ کی طرف آتا ہوں بعد میں. یہ کس طرح ہوگا مقابلہ؟ تین رخوں کا مقابلہ ہوگا. پیپلز پارٹی ہوگی، نون لیگ ہوگی اور پی ٹی آئی ہوگی، یا نون لیگ کے الائی جو ہیں، جو کیونکہ اس نے اعلانات کیے ہوئے ہیں کہ وہ کاف لیگ اور استحکام کے ساتھ کرے گی. یہ سوال میں آپ سے آ کے پوچھتا ہوں، لیکن پہلے سانگھی صاحب سے اس کا ویو پوائنٹ لیتے ہیں. سانگھی صاحب، تاں کیے تھا ڈسو ہی جو پی ٹی آئی جو اچانک جو ایک طرف جی سویر گفتگو پہ کئی سے تو مانو پیپلز پارٹی میں پنجاب میں شمولیت انہوں نے تیز دیا، بے طرف پی ٹی آئی لائے جو شرنک تھیندڑ اسپیس ہوا وہ اوپن تھیڑ شروع تھیا. मां सम्झां जेको शाहीन साहिबु चयो हूंदो उन वटि अंग अखर हूंदा, नाला हूंदा, पर जेको असां हितां वेही ॾिसूं था, मीडिया खे मॉनिटर कयूं था, ॾिसूं था, त उन में उहा सिचुएशन न आहे पी टी आई सां जेका पंजाब में आहे ऐं जेका सिंध में आहे. ॿ मुख़्तलिफ़ आहिनि. सिंध में उन्हनि खे हिकिड़ो स्पेस मिले पियो ऐं पंजाब में स्पेस उन्हनि खे न पियो मिले. इहा जेका शइ आहे उहा नज़र अचे थी. सिंध में शायदि इन करे पियो मिले त हिते खटण जी उमेदु घटि आहे ऐं हुते जेका ॾुखिया पवंदा इन करे, मतिलबु जेका पॉलिटिकली शइ चई सघिजे थी, हिकिड़ी त उहा आहे. बाक़ी जेका ॿी शइ आहे जेका चई पई शाहीन साहिबु, त आउं सम्झां थो त वरी जेके पीपल्स पार्टी में अचनि पिया उहे सभु इलेक्टेबल आहिनि. उहे सभु जेके वटो ऐं नएं दौर जा नक़ई साहिब आहिनि, उन्हनि में को फ़र्क़ु कोन्हे. उहे सभु उहे ई आहिनि. बेसिकली पीपल्स पार्टी उते जेको आहे सो को बि हींअर को मास मूवमेंट त कोन पिया हलाइनि, छाकाणि जो इलेक्शन थी विढ़े, तंहिंजे करे हू इलेक्टेबल खे ई तरजीह पई ॾे. जेकर अहिड़ी का शइ हुजे भई तहरीक हलाइणी आहे छा आहे, त पोइ त हिकिड़ा एक्टिविस्ट ऐं वॾा हिकिड़ा नज़रियाती उहे सभु शयूं खपनि थियूं. त इहो तजियो करणु बिल्कुलु मुंहिंजे ख़्याल में ठीकु न हूंदो त को उते पीपल्स पार्टी नज़रियाती शयूं पई ॻोल्हे. हिकिड़ी ॿी ॻाल्हि जेका अॼु असां ॾिठोसीं, बल्कि गुज़िरियल 2-3 ॾींहंनि खां वठी ॾिसूं था पिया, 127 जे अंदरि इन ते जिते बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहिब बीठा आहिनि, अॼु हू घिटियनि में लही विया आहिनि इलेक्शन कैंपेन कंदे करण लाइ. मतिलबु मूंखे जॾहिं मूं मंज़र ॾिठो पए त मूंखे 70s वारो दौर पिया यादि आयो जॾहिं ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ईअं माण्हुनि में लही वेंदो हुयो ऐं पोइ माण्हुनि सां उहो उनजी एॾी इंटीमेसी या वेझड़ाइप सां माण्हुनि सां इंटरेक्ट कंदो हुयो. असांखे 2-3 ॾींहंनि में पंजाब जे अंदरि पंहिंजो इहे मंज़र ॾिसण में आया. पंहिंजो सांगी साहिबु, इट्स गुड. मतिलबु त इहो जेकॾहिं आहे त तमामु ज़बरदस्त शइ आहे. ॻाल्हि इहा आहे त इहो जेको आहे सो माण्हू चाहींदा त इहो अॻिते हली बि ऐं ॿियनि हंधनि ते बि एतिरो ई नुमाइशी न बीहे. हिकिड़ी ॻाल्हि. ॿी ॻाल्हि आहे त लाहौर वारी सीट जिते बिलावल साहिबु बीठो आहे, उहा जेका सीट आहे उहो तमामु हिकिड़ो हुनखे छा चइबो आहे त वॾो इज़त जो मसइलो ऐं मेक आर ब्रेक पंजाब में इन टाइप जी चीज़ आहे. उते त हिननि खे खोड़ सारा ॿिया बि करणा पवंदा, जेके पुराणा नज़रियाती कारकुन उहे बि ॻोल्हे अची उन में शामिलु करणा पवंदा, ऐं जेके ॿिया मुख़्तलिफ़ प्रेशर ग्रुप्स आहिनि, लेबर जो थींदो आहे, स्टूडेंट जो थींदो आहे, इहे जेके इन्हनि सभिनी खे ऐं ख़ुदि इंटेलेक्चुअल्स इन्हनि सभिनी खे उहो करिणो पवंदो. उहो ऐं ही कंदा उते ई, बाकी मुल्की सतह कोन कंदा. ये लाहौर का जो मंजरनामा सांगी साहब बयान करें, मैं कहता हूँ कि आप इसको एलाबोरेट करें मजीद कि लाहौर के अंदर जो हमारी लेफ्ट की और लिबरल हमारी जो कुव्वतें हैं वो इस सारे अपना मामले के अंदर क्या समझते हैं कि वो पीपल्स पार्टी को के लिए कुछ उनके अंदर
جس طرح آپ کہہ رہے ہیں کہ بلاول نے جس جو نیریٹو کے حوالے سے یا جو سیاست کی بنیادوں کے حوالے سے جو اس نے باتیں کی ہیں، تو کیا ہمارا جو پروگریسو یوتھ انٹیلیجنشیا سے تعلق رکھنے والا لیفٹ کا بندہ جو ہے وہ اس سارے اس میں پیپلز پارٹی کے ساتھ جڑنے کا کوئی امکان دیکھ رہے ہیں آپ؟ دیکھیے جی، میں یہ پہلے ایک سوال میں کر دوں، جو سنگھی صاحب صحیح کہہ رہے ہیں لیکن کہ بھئی وہ نئے بٹو اور نئے نکئی آنے کی بات ہے، لیکن میں جو ایک بنیادی فرق اس میں سمجھتا ہوں، اس وقت پاکستان پیپلز پارٹی کی جو تنظیم ہے وہ بٹو صاحب کے حوالے کر دی گئی تھی. آج اس طرح نہیں ہو رہا. اگر کینڈیڈیٹ مختلف علاقوں سے اگر وہ حمایت کا اعلان کر بھی رہے ہیں سابق ایم پی اے وغیرہ نون لیگ کے، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ عوامی سیاست کرتے ہیں اور جو وہ ہیں اربن ایریاز ہیں وہ ٹائم بہت مختصر ہے. میں اگر وہ اس جواب کو تھوڑا آپ ایڈریس کرتے ہیں سوال کو. لاہور میں یہ سمجھتا ہوں کہ دیکھیے کوئی ایسا میک اور بریک کی بات نہیں ہے، بلکہ صورتحال یہ ہے کہ یہ سب کو معلوم ہے کہ پیپلز پارٹی اس پولیٹیکل پروسیس سے باہر رکھی گئی تھی، اور یہی باتیں جو ہیں سوشل میڈیا میں لاہور کے حلقوں میں بھی نظر آ رہی ہیں. لاہور کا لیفٹ، لاہور کا یوتھ، لاہور کا لبرل پروگریسو، وہ اس سارے میں اس کا کیا رول ہوگا؟ کیونکہ ہم دیکھتے ہیں فیض ملا کے اندر لوگ ہیں آئے گا کہ نعرے لگاتے ہیں، وہ یوتھ جو ہے وہ اس وقت خاموشی سے بیٹھا رہے گا یا وہ آئے گا اپنے جڑے گا اس سارے پروسیس میں؟ یہ تو ڈیپینڈ کرتا ہے نا کہ بلاول صاحب جس طرح کل جو ہے اہل تشیع کی طرف اور آج کرسچن کمیونٹی کی طرف اور بہار کالونی اور دیگر جگہوں پہ گئے ہیں، اگر ان کے لیے ارینج ہو، چونکہ وہ جو ہیں لیفٹ کے کافی لوگ جو ہیں وہ ڈاکٹر خالد جو ہیں اور ان کی جو اہلیہ وہ پیپلز پارٹی کی ہیں، ان کی بہن جو ہیں وہ لیفٹ کے جو ہمارے دوست ہیں ڈاکٹر، وہ سارے لوگوں سے اگر انگیج کریں، لیکن جو لیفٹ کے لوگ ہیں ان کے پاس کوئی آپشن نہیں ہے کہ وہ پی ٹی آئی کے لوگوں کو جو اسٹیبلشمنٹ کے ذریعے پہلے بھی آئی تھی اور آج بھی جو ہے سیاسی طور پہ کسی سے انگیج نہیں کر رہی، کہتے ہیں ہم جنرل عاصم سے کم بات نہیں کریں گے، اور نون لیگ جو کہ ایک ارینجمنٹ کے تحت آئی ہے کس طرح سے ان کو ووٹ دیں گے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ جس طرح وجاہت جیسے ہمارے لیفٹ کے دانشور ہیں، کالمسٹ ہیں، ان لوگوں نے تو اپنی تحریر میں بھی اظہار شروع کر دیا ہے. اور علی جان صاحب بھی کھڑے ہوئے ہیں اور آپ کے پرانے دوست جو ہے وہ اپنا امتیاز عالم صاحب بھی بہاول نگر سے کھڑے ہوئے ہیں. جی وہ بہاول نگر سے امتیاز، یس، لیکن عمار علی جان صاحب کھڑے ہوئے ہیں. تو یہ سارا کی بہن وہ پیپلز پارٹی میں بلاول صاحب کا جو اس دن دفتر کا افتتاح ہوا ہے، عمار جان کی بہن اس کے اندر موجود تھی، اور جو چودھری غفور کا جو ان کے نیچے بلاول صاحب کے صوبائی الیکشن لڑ رہا ہے جو وہاں پر جاتی عمرہ میں ہوا تھا، تو عمار جان کی بہن اس میں کھڑی بھی نظر آ رہی ہیں. تو کہنے کا مقصد ہے کہ لیفٹ کا انکلائنڈ ہوگا پیپلز پارٹی کی طرف بیکاز آف بلاول بھٹو. اور ان آخری کمنٹس چاہوں گا سہیل سانگھی صاحب ہی جو لاہور جو منظرنامو ॿुधाइनि था لیفٹ جا ماण्हू لیفٹ بھی जेका आहे उहा भी पीपल्स पार्टी ऐं बिलावल सां जुड़े पई. आउं नथो सम्झां, छो त आउं महीनो ॾेढ खनि अॻे लाहौर हुउसि त मूंखे अहिड़े क़िस्म जी का बि शइ नज़र कोन आई माण्हू को एतिरो पीपल्स पार्टी ख़िलाफ़ जे बारे में होॾां वञण जे लाइ इंक्लाइंड हुजनि, उहो घटि हुयो. ऐं पीपल्स पार्टी अञा ताईं हुनखे प्रॉपरली अप्रोच ई न कयो आहे. इहा ॻाल्हि इम्पोर्टेंट आहे. पर पंहिंजो जीअं ॿुधाई पए, पंहिंजो शाहीन कुरैशी साहब ॿुधायो पए त अमार अली जान जी भेण उते हुई ऐं मां इहा ॻाल्हि भेण जो हिकिड़ो पंहिंजो नुक़्ता नज़र थी सघे थो. बिलावल साहब जी जेका लाहौर जे अंदरि जेका एक्टिविटी आहे उनमें उन सां गॾु चौधरी मंज़ूर जेको आहे ज़ाहिर आहे उहो पुराणो चौधरी मंज़ूर साहब त पहिरीं पीपल्स पार्टी में हो न, उन टिकट ते बिड़ियो. यस, उन्ही जे उहो इहो सफिशिएंट न आहे, इहो सफिशिएंट न आहे. चलो वक़्फ़ो प्रोग्राम जो वक़्तु पूरो थिए थो. सांगी साहब तव्हांजी वॾी महिरबानी, शाहीन कुरैशी साहब तव्हांजी वॾी महिरबानी. नाज़रीन, यकीनी तौर ते इहे जेके ईंदड़ ॾींहं आहिनि उहे असांजे सियासी जेको पंहिंजो फिज़ा आहे उन जा रंग जेके आहिनि उहे वधीक निखरंदा ऐं उन्हनि जो वधीक उन्हनि खे एलाबोरेट करे तव्हांजे साम्हूं पेश कंदासीं. प्रोग्राम जो वक़्तु पूरो थिए थो. पंहिंजे मेज़बान फयाज़ नाइच असांजे पैनलिस्ट खे इजाज़त सदाई गॾु.